किताब उर्दू अफसाना हाजिर में जिल्द अव्वल मुरतब राबिया औदरबा। अफसाना निगार सिदरतुल मुंतहा जिलानी। पैदाइश 12 जून 1987। किताब मोहब्बत की शाम। अफसाने 2013। प्रीतनगर का शहजादा। कहानियाँ 2015। अफसाना गौतम दीवाना। देवी नाश्ती। वो एक देवी थी। राजा गौतम ने कहा, तू है मोहब्बत की देवी। हंसी खनखनाई। घुंघरू तो हर सांस के अंदर बजते थे। देवी ने अपनी सारी महरूमियत समेत जिंदगी के कड़वे मशरूब का प्याला पी लिया था, मगर अब छलक गया जिस दिन राजा गौतम ने कहा, तुम रात की रानी हो। रात की रानी भी कहीं जिसे। वो दिन था मोहब्बत के इजहार का। चढ़ते पानियों में अक्स झांकने लगे थे और देखते ही देखते पानी के रंग में सूरज ने शहद घोल जो कीचड़ में डूबता जा रहा था। सुबह से शाम हुई और रात होने को थी। मोहब्बत धुमसा थे खुले आसमान तले खड़ी थी। वो रात थी प्यार के इजहार की चाशनी की। एक थी रखासा संबारा और एक था राजा गौतम जो रक्स का दीवाना था। उसी दिन उसने संबारा को अहद मोहब्बत में बांधा था। ये नस्ल दर नस्ल चला आया था। रक्स की रिवायत पुरानी जैसे वैसे ही रक्स की रूह भी पुरानी थी। कहानी 5000 साल पहले भी तशना थी, जब मोनजोदड़ो की तहजीब में संबारा नामी रक्कासा ने जन्म लिया था और इसका रक्स पूरे खत्ते में मशहूर था। लोग खो जाते थे, दिल बंद आते इसकी दहलीज पे। सदियों से यही सिलसिला था। सदियों से संबारा अहद मोहब्बत में बांध ली जाती थी और राजा दीवाना एक दिन उसे तपते हुए मोहब्बत के सेहरा में तन्हा छोड़ जाता था। जाने मोहब्बत के होठों पे कितनी ज़ुबानों की चाशनी के ख़तरे गिरे जो जहर बन गए और आंखें उसकी राह तकते हुए पथरासी जाती थीं। 5000 साल पहले भी यही हुआ था और गौतम ने समझा कहानी ख़त्म हो गई। सरजमीन हिंद से सिंध को इसका पहला बोसा था, पहली अकीदत की निगाह थी। वो सरजमीन सिंध पर खड़ा था, प्यासा धरती पर पड़े पहले दिन की पहली सूरज की किरणों से जगमगाते खेतों में लहलहाती हुई फसलों के बीच में बहते पानी के मैले खाल के अंदर फर्राटे भरते दौड़ते हुए पानी का भूखे धरती कोई कोख से उगते अनाज की बोरियों से छुटे हुए सूखे चावल के पिसे हुए आटे की गंदमी मैली सुर्ख रंग की ज़रात से बनी कड़क और खस्ता रोटी का इस जगह जहाँ इसके पुरखों की मशक्क़त भरी ज़िंदगी के पूरे आसार भी अभी तक जिंदा ना थे। इसके अबावजूद सरजमीन सिंध से सिर्फ नस्ली नहीं असली ताल्लुक़ रखते थे, दिल का भी कहाँ रूह का ताल्लुक़ था। इसके बड़े असली लकड़ी के चत्रों का काम करते थे। लकड़ी का काम उम्दा काम जो हर जगह सरजमीन सिंध की गोद में रहने वाले मजदूर बासियों की मशक्क़त और फ़न का एक खूबसूरत और उम्दा नमूना था। वो इन्हीं जगहों पर घूमता सांस लेता कैसी अजीब कैफियत का शिकार था। यहाँ इसे मोहब्बत मिली जिसकी तवक्को उससे पहले ही थी। सुना था सरजमीन सिंध के पास ही बड़े मेहमान नवाज़ें, सुना हुआ सच ही तो था। वो इसी गोट गांव के कच्चे पर बैठा अब्बे को फ़ोन किया। यही वो जगह है जहाँ इसके अब्बा खेला था। साधना तो सुनते ही सर झटक कर मुस्कुरा दी। साधना इसके नाम पर ठंडे सांस पड़ने वाली। गौतम तो दीवाना है। गौतम एक सफ़रनामा निगार था। गलियों गलियों मुल्कों मुल्कों पढ़ने का शौक़ उसे घर में टिकने कहाँ देता था। वो जब भी सफ़र बांधता अबार सतह की दीवार ना से ही पत्थर बनाकर खड़ा होता। ए गौतम, सिंध क्यों नहीं जाता? संध्या ने गौतम बट्टाई की नगरी का मुकद्दर तुझे क्यों नहीं खींचता? ए गौतम, सिंध की मिट्टी में मिली मोहब्बत तुझे विरसे में क्यों ना मिली? वो बचपन से सिंध के किस्से सुनते आया था। किस्सा मोनजोदड़ो की तहजीब की कोख से निकलता हुआ बट्टाई के सुरों की माला में जपता सरससी मारवी हीर गाता हुआ झुंगारता गुनगुनाता इसके कदमों की आहट के साथ चलता, दिल की धड़कनों के साथ जिंदगी देता, ख्वाहिशों की तरह पनपता हयाती ले जैसा जवान होता जा रहा था। और वो दीवाना मिट्टी की मोहब्बत में फंसा हुआ जानता था। बंटवारा ज़मीन का होता है, दिलों का नहीं। पार्टीशन के बाद इसके अब्बा सिंध से अपनी रज़ा खुशी से ही गए, मगर न जानते थे सिंध की मोहब्बत उन्हें हमेशा अपनी तरफ
کھینچتی رہے گی، اور بھٹائی کی نگری گوتم کو پتا تھا کہ وہ اپنی طرف کھینچتی ہے۔ وہ حالانکہ قدیم فن کے چتروں بھری گلکاری کے رنگ دیکھتا دنگ رہ جاتا۔ سندھ ہینڈی کرافٹ کے کئی نمونے اپنے ساتھ باندھ لیے، اور کچھ دل کے ساتھ بس جو رہتا وہ ایک تلاش، وہ پیاسا تھا، ایک اس کی نظر پیاسی تھی، وہ جو دیکھنا چاہتا تھا۔ کوئی ایسی ہی کیفیت اپنے ادھورے پن سمیت اس کے اندر کی بے چینی کو ہموار کر دیتی تھی۔ اس کے جانے میں بہت کم دن رہ گئے تھے اور وہ اداس تھا۔ اس کی نظر سمبھارا دیوی کی ڈھونڈتی تھی۔ اس کی سماعتوں میں رقص کے گھنگرو چھن چھن بجتے جا رہے تھے۔ اسے رقص کی محفلوں کے پتے پر فقط کوٹھوں کی دہلیز کے پتے ہی ملتے تھے۔ وہ ناچ ضرور تھا، مگر وہ ایک اور وہ تھا جس کا نام تھا گوتم دیوانہ۔ آخری رات، آخری پہلے کی گھڑیاں وہ نہیں گننا چاہتا تھا۔ وہ گھڑیاں ٹک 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 کرتی جاتی تھیں۔ یہ صوفی قلندر شہباز کے میلے سے چند دن پہلے کا آغاز تھا، جو دمالی یہاں روز ہی ہوتی ہے۔ دمال سے پہلے ساز باجے، ڈھولک ٹھاپ پڑی، کوئی راگ سجن کے ملنے کا، کوئی ہجر تپتے صحرا میں کھڑے ساجن کا، پاگل کا، دیوانے کا، جو ازل کی بھاری امید لیے زندگی کو گھڑی گھڑی گنتا، سنتا، دیکھتا، ترستا سا رہ جاتا۔ عشق تیری گلیوں کا آوارہ تھا، شہباز کی طرح دل پھڑک کے جو اڑ جاتا تو کون دوبارہ لاتا اور ہاتھ پہ رکھ دیتا، دل ہاتھ پہ رکھ دیتا۔ گوتم زیر لب پر بڑھایا، یہاں عشق کے کتنے انوکھے روپ چہروں سے عیاں ہو جاتے ہیں۔ بے ساختہ، بے گانہ، جہاں بندہ نہیں ہوں، عشق دمال کرتا ہے، جہاں مجاز اور حقیقت کا روپ یکساں ہو کے رنگ چڑھتا ہے، رنگ جاتا۔ وہ بھی جو رنگ بنا رہتا تھا، وہ بھی رنگ نہ جانتا تھا۔ جوگیوں کی ٹولیاں تھیں، اور ان میں گوتم دیوانہ لہر لہر کیسے بہہ گیا، کیوں کر ڈوبنے سے بچتا ہے۔ رقص کو ہتھیلی پہ جمائے وہ دیوی جادوگرنی تھی۔ دمال عروج پر تھا، اس کی بکھری ہوئی بے تاب زلفوں کے خم بھی گواہ تھے، کیفیت گواہ تھی، رقص پریشان تھا، اور وہ دیوی گوری کلائیوں والی دمال کر رہی تھی۔ گوتم کا سانس تھم گیا، پھر منظر تھما تھا تو زوال سے دیوانہ تھا، وہ تو ازل سے دیوانہ تھا۔ اس کا نام سمبھارا تھا، وہ سمبھارا کی نسل سے تعلق رکھتی تھی۔ اس نے بتایا، رقص کا رشتہ نبھانا ان کے لیے مشکل تر ہو گیا ہے۔ رقص اور عزت دو الگ الگ خانوں میں تقسیم ہونے کے بعد اس کی نسل نے صدیوں بعد عزت کی زندگی کا رستہ چنا۔ زندگی میں مگر ایک خلا تھا، روح کی طلب نامکمل تھی، اور ناچ کو رقص کا روپ چڑھائے اب دل کی محفلیں سجتی تھیں۔ اصل رقص زنجیروں میں قید ہو گیا۔ روح کی بے چینی جب بڑھنے لگتی ہے تو رقص رگ رگ میں جھومنے لگتا ہے، اور وہ صوفی کی نگری کے صحن میں اپنی روح کی پیاس بجھانے کے لیے یہاں دمال کرتی ہے۔ اور شاہ بھٹائی کے سارنگ سے لے کر سسئی تک اس کی روح کی بانسری میں بجنے لگتے ہیں تو روح کی تلاش کو ایک نیا سراغ مل جاتا ہے۔ گوتم کیسے کہتا ہے، کہانیاں ختم ہو جاتی ہیں، کہانیاں تو ہر نسل کے ساتھ پروان چڑھتی ہیں۔ اس نے چاہا راجہ بن کر رانی کو کسی نئے عہد محبت میں باندھ لے، مگر نہیں۔ اور ہاں، آج دن تھا محبت کے عہد کا، یا روح کے نئے راستے کا، عشق کا۔ ایک کروٹ بائیں یا پھر دائیں، وہ سانس تھامے کھڑی تھی سمبھارا دیوی، یا پھر اس کے من کی محبت تھی جو تھی پیاسی۔ من رنگ کی محفل سجی تھی، ایک بڑا اسٹیج سجا تھا۔ محبت کے رنگ ڈھنگ اور تھے کہ روح کی چابی وہ ہاتھ میں لیے پھرنے لگتی تھی، اور سر تال کے کئی سرگم کھلتی تھی۔ صوفی کے راگ کا ایک ریکارڈ بجنے لگا تھا، سروں کا سحر طاری تھا۔ سمبھارا دیوی نے رقص کا ردم اوڑھ لیا، اور عین سامنے لوگوں کا ہجوم تھا۔ ہر ساز سروں میں کھلتا تھا، اور رقص کو روح نے آزادی کا عظیم پروانہ دیا۔ سمبھارا ہواؤں کی دیوی تھی، اور دمال میں تالیاں بجانے والوں میں سب سے نمایاں کھڑا، گویا گوتم دیوانہ تھا۔